अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़मानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करना चाहूँगी, कल मैं सोशल मीडिया पर एक वीडियो देख रही थी। पीटीआई के कोई फंक्शन था, वहाँ पर शाह महमूद कुरैशी साहब भी मौजूद थे और उनके पार्टी वर्कर थे। पता नहीं कोई तकरीब थी शायद पीटीआई की, कोई मुझे अब ज़्यादा डिटेल इस चीज़ की नहीं पता, लेकिन जो वीडियो मैंने देखी वो ये था कि वो लोग जो हैं वो उस केक को उन्होंने ऐसा हशर किया उसका, और इतना टूट पड़े, और क्या मतलब वो मंज़र था, देखने में अजीब लग रही थी वो वीडियो। इतना हजूम और किस तरह एक छीना झपटी का मंज़र था, और अजीब मंज़र था। तो वो बात मैं पीटीआई के हवाले से नहीं करूँगी, वो एक तकरीब थी उनकी, उस हवाले से बात करूँगी कि बहैसियत कौम हमारा मिजाज या हमारे रवैये या हमारे जो ये क्या चीज़ें नज़र आ रही हैं। किसी भी पार्टी का कोई फंक्शन हो, कुछ हो, जब आप देखते हैं कि यही कुछ आपको नज़र आता है, चाहे वो पीटीआई हो, चाहे वो नून लीग की हो, कहीं भी। और पार्टियों के अलावा भी आप किसी फंक्शन में, किसी आम शादी में चले जाएं, आप कोई जैसे शादी में शिरकत के लिए जाते हैं, जैसे ही खाना खुलता है पता नहीं लोगों को एकदम क्या हो जाता है कि जैसे फिर खाना हमें मिलेगा ही नहीं। वो इतना तरह खाना भर के ला के टेबलों पे रख लेते हैं, उस रिज्क को ज़ाया भी किया जाता है। लेकिन उस वक्त पता नहीं क्या हविस होती है कि क्या अंदर क्या चीज़ होती है कि भाई ये खाना ख़त्म हो जाएगा, हम बस भर भर के ले जाएं, और रश लग जाता है वहाँ पर। और एक दूसरे को भाई पावे किसी दे कपड़े ले बढ़ जान, कोई परवाह नहीं, लेकिन वो बस एक छीना छपड़ी का मंजर नज़र आता है। बाज़ दफ़ा मैं खुद शादियों में जाती हूँ, यकीन माने कि वो इतनी लंबी लाइन, इस तरह हजूम ऐसा होता है कि भाई पीछे खड़े होकर देखो तमाशा, ज़रा जब लोग हट जाएंगे फिर ले लेंगे। इस कदर मतलब उधम मच जाता है। अगर आप रोड पे निकलते हैं तो ट्रैफिक के देखिए कोई कवानीन की लोग पाबंदी नहीं करते हैं कि रेड लाइट है या ग्रीन लाइट पे हमें चलना है, रेड पे रुकना है, लाल बत्ती है तो भाई रुक जाओ थोड़ी देर, लेकिन नहीं, वो चीज़ें भी लोग नहीं करते हैं। अगर आप किसी बैंक में चले जाते हैं तो बैंक में देखें वहाँ भी हजूम है, और एक दूसरे के साथ धक्कम पील चल रही है। लोगों में ये नहीं है कि हम लाइन बना के खड़े हो जाएं, कुछ थोड़ा सब्र व तहम्मुल हम अपने में पैदा करें, हम कहीं तो कुछ नज़र आए, किसी ऑफिस में चले जाएं, कहीं चल जाए, रेलवे स्टेशन चले जाएं, ट्रेन आती है, इस कदर वो भाई ट्रेन आई है, जिस जिस की सीटें हैं सब ने चढ़ना है, लेकिन वो धक्कम पेल इतना होता है वहाँ पर कि आप ट्रेन पे चढ़ना और उतरना बड़े अहम मराहल होते हैं। ज़्यादातर ये होता है कि एक आध दफ़ा मैं पंजाब गई हूँ, यकीन माने कि वो अभी जिस स्टेशन आता है हमने उतरना है, लेकिन वो चढ़ने वाले वो अपना सामान दरवाजे पे रख के वो अंदर चढ़ने हो, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਭਾਈ ਸਾਨੂੰ ਉਤਰਨ ਤੇ ਦਵੋ, जिन्होंने उतरना है उन्होंने तो उतरन दो। वो अपना सामान फेंक के पूरा दरवाज़ा ब्लॉक कर देते हैं। 2-3 दफ़ा ऐसे भी हुआ है कि मेरे साथ तो ही हुआ है कि जैसे ही ट्रेन रुकती है वो नीचे से जो चढ़ने वाले हैं वो पूरा रास्ता ब्लॉक कर देते हैं, उतरने वालों को जगह नहीं छोड़ते कि भाई आप उनको पहले उतरने वालों को उतरने दें फिर चढ़ने वाले चढ़े। लेकिन मतलब किसी भी जगह आप देख लें, चाहे वो शादी हो, बैंक हो, रेलवे स्टेशन हो, कोई बैंक में क्यों लगी हो, किसी आप शॉप पे चले जाएं, यहाँ जहाँ लोग कार्ड वार्ड डलवाते हैं वो भी मैं देखती हूँ हजूम लगा पड़ा होता है। मतलब कहीं भी आप चले जाएं, कोई भी आप जाए, कोई डिसिप्लिन नहीं है, कहीं हम कौम नज़र नहीं आते हैं, कहीं हमें पता नहीं चलता, कोई तरबियत ही नहीं है। जैसे पढ़े लिखे लोग हैं, ज़माना पढ़ा लिखा है, तालीम याफ्ता दौर है, रोड्स बन गए हैं, गाड़ियाँ आ गई हैं, लेकिन अक्ल शऊर पता नहीं कहाँ चला गया लोगों का कि एक गाड़ी दूसरे को रास्ता नहीं देगी, उसके लिए घंटों ट्रैफिक जो है ना वो बंद रहेगा। वो उसको गाली देगा, उसको गाली देगा, एक दूसरे गुत्थम गुत्था हो जाएंगे, लोग एक दूसरे से गिरेबान पकड़ लेंगे, लड़ाई कर लेंगे, लेकिन रास्ता नहीं देंगे। ये पता नहीं ये क्या चीज़ है। ये चीज़ें हमें ना किसी हुकूमत ने सिखानी है, ना किसी ने किसी इदारे ने सिखानी है, ना किसी उसने सिखानी, ये ख़ुद सीखने की चीज़ें होती हैं। ये अखलाकी बातें हैं, ये तरबियत का हिस्सा होना चाहिए बच्चों को कि आप किसी को रास्ता दें, आप किसी को किसी क्यू में लगे हैं तो कैसे क्यू में कैसे खड़ा होना है, आप अपनी बारी का इंतज़ार करें। अपने खाना लेना है तो अपनी बारी का इंतज़ार कीजिए। आप कहीं बैंक में गए हैं तो वहाँ पर आप लाइन बनाइए। रेलवे स्टेशन पर ट्रेन आई है तो आप पहले उतरने वालों को उतरने दें, फिर आप चढ़ने वाले
एक लाइन से आप अपना बना के आराम से चढ़ जाएं, वही टाइम उतने ही कम टाइम में ये सारे काम हो सकते हैं। लेकिन ना जाने ये क्या, मुझे मुझे तो समझ नहीं लगती। जो हमारे पुराने ज़माने थे उसमें ये सब कुछ नहीं था, जब लोग ज़्यादा तालीम याफ्ता नहीं थे, लेकिन बच्चों को ये सारी चीज़ें बताई जाती थी, सिखाई जाती थी। हम तो अपने बचपन में हमने कभी इस तरह की हड़बोंग नहीं देखी। रेलवे स्टेशन पे भी जाते थे, हम ट्रेन में सफ़र करते थे अपने अब्बू के साथ, जैसे जाते थे तो लोग लाइन में खड़े होते थे। वो लोग, खिड़की एक विंडो बनी होती थी, उस पर लोग अपना टिकट ख़रीदते थे। लोकल ट्रेन की मैं बात कर रही हूँ, लोकल ट्रेन पे भी लोग सफ़र करते थे। और इस तरह एक एक बंदा जाता जाता था और टिकट लेके हट जाता था। कोई इस तरह की हड़बोंग, हमने बचपन में इतना सफ़र किया है ट्रेन का, लेकिन ऐसा मंज़र नहीं देखा है। बैंकों में आप देख लें, हर जगह देख लें, पेंशनर्स की अक्सर वीडियो चल रही होती है सोशल मीडिया पे, वो धक्के खा रहे हैं। क्या अजीब, मतलब कौम तो हम लगते ही नहीं है। ऐसा लगता है कोई हुजूम है कि बस कोई इधर भाग रहा है, कोई उधर भाग रहा है। अब ये वकीलों की देखिए, कल इन्होंने जो हशर किया है, पता नहीं कभी जजों को मार रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं। ये कैसे लोग हम बन गए। ये कौम लग ही नहीं रही है कहीं से कि जिसके पढ़े लिखे लोग भी, मैं किसी पार्टी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं कुछ नहीं, मैं मजमूई तौर पर एक कौम के हिसाब से बात कर रही हूँ कि देखें कैसे रवैये हमारे ख़राब हो गए हैं। कि पढ़े लिखे लोग भी हैं, कोई भी मसला है, अगर जज का कसूर है या अपनी बात मनवाना चाहते हैं बैठ के, नहीं, वो वहाँ पर अंदर ही कोर्ट में वकील जो हैं वो जजों को कूट रहे हैं, मार रहे हैं, तमाशा। वो पूरी दुनिया में ये वीडियोस जा रही हैं, पूरी दुनिया में लोग देख रहे हैं कि ये हमारी कौम के नाम पे एक हजूम, एक रेवड़ है। ये बस, इसको पता नहीं कौन कैसे ये चल रहा है, ये भाग रहा है, इसको ना अपनी सिमत का पता है, ना इनको अपनी कोई अखलाकियात का पता है, ना कुछ है। भागे जा रहे हैं, जिसके जिसके कहता हूँ, जिसके हाथ जो लग रहा है वो समेट रहा है। मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं रह गई है कि हम कहें कि हम यहाँ पर इखलाक का इस्तेमाल कर लें, यहाँ पे हम अपनी कोई तमीज़ दिखा दें, तालीम दिखा दें। हर जगह यही हाल हो रहा है। कहीं डॉक्टरों की लड़ाई होती है तो वो देखें आए दिन फुटेज चलती हैं, वो कसन मुक्के चल रहे हैं और बस लगे पड़े हैं। मतलब पढ़े लिखे तबके, ये नहीं है कि अगर आप कहें कि जो कम तालीम याफ्ता लोग हैं, जिन बेचारों के पास सहूलतें हैं ही नहीं हैं, जिनके पास तालीमी सहूलियात नहीं हैं, ऐसे भी लोग हैं ज़ाहिर है जो मज़दूरी करते हैं, मज़दूरी पेशा लोग हैं, और वो इतनी महंगे इदारों में नहीं पढ़ सकते हैं, तालीमी इदारों में, और वो तालीम अपनी बेचारे नहीं पूरी कर सकते हैं, उनके वसाइल इतने नहीं होते हैं। वो लोग और पढ़े लिखे लोगों का हजूम आप देखें, सब एक जैसे बन गए। किसी में बर्दाश्त नहीं रहा, किसी में ये नहीं रहा कि मैं लाइन में लगूं, मैं कोई अपनी मुल्क को बेहतर करने का सोचे। एक घर से हम, अक्सर मैंने देखा है लोग घरों से कचरा निकाल के बाहर फेंक देते हैं, और फिर वो गंदगी के ढेर देखें जगह जगह खड़े हो, अंबार लगे पड़े, बदबू, मक्खियाँ, ताफुन, और फिर घर में बैठ के, और जी हुकूमत बड़ी पैड़ी है जी, हुकूमत रूम बैठ के गालां काट दो दो चार, और अपनी जिम्मेदारी हमारी कोई नहीं है। एक शहरी की हैसियत से, एक इंसान की हैसियत से भी तो हमारी जिम्मेदारियां हैं ना, कि हम अपने मोहल्लों को साफ़ करें, अपनी गलियों को साफ़ करें, हम कहीं लाइन लगी है तो लाइन लगाएं, हम दूसरों का ख्याल करें। कि हमारी जिम्मेदारी कुछ नहीं कि बस हर बात हुकूमत पे डाल दें, कोई भी हुकूमत हो बस उस पर डाल दो और ख़ुद फारिग होकर बैठ जाए। कौन सी हुकूमत आपको कहती है कि आप घर से कचरा निकाल के और इस तरह फेंक दें और मक्खियाँ, ताफून और बदबू के भपके उड़ें। हाँ, आप कुछ तो अपने शहरी, अच्छा शहरी होने का सबूत दें। अगर हम रोड पे निकलते हैं तो हमें ये एहसास नहीं होता कि अगली गाड़ी है, हमने उसको रास्ता देना है, या कुछ सामने से गाड़ी आ रही है, कुछ है, हम अपनी दो गाड़ियों के बीच में से लेके जाएंगे। भाई हमें बड़ी जल्दी है, वो चाहे एक्सीडेंट होता है तो हो जाए, कहीं किसी को धक्का पड़ रहा है किसी लाइन में तो लग जाए, मेरी बारी आ जाए। मैं आपको बताती हूँ कि आज से मेरा ख्याल है 3 साल पहले शायद, बिल्कुल वो तो ज़्यादा, एक पासपोर्ट बनवाने के लिए हम लोग हैदराबाद पासपोर्ट ऑफिस गए। तो वो सुबह सुबह का टाइम था, पहले दिन हम गए तो पता चला जी वो तो इतना रश था कि हम रश देख के ही वापस आ गए। कि इतना ज़्यादा रश था कि उनका भी कल सुबह सुबह जी आए, जल्दी आए तो जल्दी पाएँ, और पहले आइए पहले पाइए वाला मंज़र था। तो फिर हम दूसरे दिन फिर सुबह गए, तो जाके वो मेन गेट अभी बंद था, हम लोग जल्दी चले गए कि चले जल्दी फारग होके घर आ जाएंगे। तो वो जो मेन गेट के पास लोग खड़े थे, हम भी जाके ऐसे खड़े हो गए।
وہ جیسے گیٹ کھلا ہے اس قدر لوگ بھاگے اندر، جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا بھائی، گیٹ کھلا ہے آپ آرام سے چلے جائیں، آرام سے چلتے ہوئے چلے جائیں اندر۔ وہ جی اندر اتنا ایک دم ایسے لگ گیا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ وہ جب تک ہم پہنچے جی وہ اتنے اندر ہڑبونگ مچ چکی تھی کہ منظر پاسپورٹ آفس کہیں سے لگ نہیں رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا مچھلی منڈی، یقین مانے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، دھکم پیل اور لوگ مجھے حیرانگی ہو رہی تھی وہ منظر دیکھ کر، یہ کیسے ہم لوگ بن گئے کہ آپ آرام سے جائیں، اپنی کیو میں لگیں، نمبر وائز آپ چلتے جائیں، آپ کو ٹوکن ملے گا، آپ کا وہ جیسے جیسے وہ مراحل ہوتے ہیں آپ اپنا کر کے آ جائیں، آپ نے شناختی کارڈ آفس میں چلے جائیں، وہاں پر بھی یہی حشر ہے کہ ہجوم ہے۔ میرا اس کے بعد میرا پاسپورٹ جب میں بنوانے وہ خدا کا کرنا ایسا ہوا، جب پاسپورٹ بنوانے کے لیے پھر وہ اللہ اللہ کر کے اس لائن میں لگی، وہاں تک کاؤنٹر تک میں پہنچی تو پتہ چلا جی کہ یہ مجھے میرا شناختی کارڈ بھی جو ہے نا وہ ایکسپائر ہو گیا، اب اس کو نیا بنوانا پڑے گا۔ تو پھر وہاں سے نکلے، پھر دوسرے دن ہم شناختی کارڈ آفس گئے، او خدایا آج سے بہت سال پہلے جب شناختی کارڈ اس طرح پرانے ہوتے تھے وہ تو ایک دفعہ بن جاتے تھے نا، دوبارہ نہیں بنانے پڑتے تھے۔ وہ جب شناختی کارڈ آفس میں دوسرے دن گئے، وہ پاسپورٹ آفس نالوں بھی پیڑا حال، وہ تکے تے تکا تے وہ کچھ سون مکیاں چل رہی ہیں۔ وہ میں حیران ہو رہی تھی یار یہ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں، یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں کہ کوئی تمیز نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اور پھر ہم لوگ بیٹھ کے کہہ دیتے ہیں کہ جی حکومت بری ہے، کوئی بھی حکومت ہوتی ہے اس کو بیٹھ کے گالیاں دے دو، لیکن ہم اپنے آپ کو خود کیوں ٹھیک نہیں کرتے؟ ایک شہری کی ذمہ داریاں ہم کیوں نہیں پوری کرتے؟ ایک اچھا انسان ہم لوگ کیوں نہیں بنتے کہ ہمیں اچھا انسان بننا ہے، ہمیں اپنے ملک کی بہتری کرنی ہے، ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہم اپنے بچوں کو نہیں سکھاتے۔ ہم بچوں کے ہاتھوں میں موبائل دے دیتے ہیں، ان کو گانے سکھا دیتے ہیں، ان کو یہ پکڑ لیں جی یہ سیکھ لیں، لیکن ہم ان کو بچپن سے کیوں نہیں چیزیں سکھاتے کہ بیٹا آپ نے یہاں کچرا نہیں پھینکنا ہے، ڈسٹ بن میں ڈالنا ہے، یا آپ نے یہ لائن میں لگ کے کھڑے ہونا ہے، یا آپ نے اپنی باری کا انتظار کرنا ہے، یا جو بھی چیزیں ماں باپ کیوں نہیں سکھاتے؟ وہ بچوں کو ہم خود نہیں سکھاتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی ہمارے بچپن سے جب وہ چیزیں بچوں کی عادت نہیں ہوگی تو کیسے سیکھیں گے؟ کئی دفعہ میں ایسا ہوا ہے کہ کسی پارک میں ہم لوگ جیسے گئے ہیں، ویسے تو بہت ہی کم ہے پارک وغیرہ نہیں ہے، ایک ہمارے وہاں حیدرآباد میں چھوٹا سا ایک ہے، واک کے لیے سمجھ لیں کہ پارک تو نہیں ہے، بس وہ لوگ شام کو جاتے ہیں واک کر لیتے ہیں، تھوڑا سا اس میں وہ لگا ہوا ہے تو بچے کھیل لیتے ہیں۔ تو یقین مانے وہاں پہ میں دیکھتی ہوں کہ وہ انہوں نے ایسے ڈرم اسٹائل میں وہ بن سے رکھے ہوئے ہیں وہاں پہ دو تین کہ بھئی اس میں جو اس میں ڈال دے، لیکن لوگ کھا رہے ہوتے ہیں وہاں بیٹھ کے، اور چپس کا پیکٹ کھولو کھاؤ پہ اور سٹ دو وہ ریپر، برگر کھایا باقی سٹ دو۔ وہ اس قدر وہاں گند کر دیتے ہیں لوگ بیٹھ کے۔ گرمیوں میں اکثر جانا ہوتا ہے کہ چلے تھوڑا واک کر کے آ جائیں، تو وہ لوگ آتے ہیں کہ گرمی بہت ہوتی ہے، شام کو ہوا چل رہی ہوتی ہے، اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں۔ بے شک آپ آئیں، تفریحی مقام ہے، آپ بچوں کے ساتھ انجوائے کریں، کھیلیں کودیں، لیکن اپنے بچے کو یہ بھی تو سکھائیں نا کہ بیٹا یہ آپ نے بن میں اٹھا کے ڈالنا ہے، یہ یہاں پر نہیں پھینکنا۔ وہ ہم اپنے بچوں کو سکھاتے نہیں ہیں، اور پھر وہ بیٹھ کے جی وہ جو کچرا پڑا ہوگا دوسرے دن پھر ہم جائیں گے اور پھر کہیں گے گورنمنٹ بڑی پیڑی ہے جی، صفائیاں نہیں کر دی، دیکھو جی انہاں دا حال دیکھو۔ تو ہم خود کیا کرتے ہیں؟ کیا ہمیں اپنے ملک کے ساتھ ایسا کرنا چاہیے؟ اگر حکومت نہیں کر رہی ہے، یا اگر میں یہ کچرا لے کے بن میں ڈال دوں گی تو اس میں میرے ملک کا بھلا ہو جائے گا، میں ایک اچھا شہری بن جاؤں گا، اس میں کتنی دیر لگتی ہے؟ لیکن نہیں، اگر ہر بندہ اپنی ڈیوٹی کرے، میں تو یہ کہتی ہوں کہ ہر بندہ جو ہے اگر اپنے گھر کے آگے کا ایریا صاف کر لے، وہاں سے گند کچرا اٹھا دے تو پورا ملک صاف ہو جائے گا، پورا ملک ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر میں کہوں کہ ہر بندہ یہ سوچ لے مجھے کیوں میں لگنا ہے، مجھے ترتیب سے چلنا ہے، تو ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر ہر بندہ کہے کہ بھی گاڑی میں گزرنے دوں، میں بعد میں گزر جاؤں گا، 1 سیکنڈ کا فرق پڑنا ہے، تو وہ ٹریفک بھی ہماری صحیح ہو سکتی ہے۔ میں نے کافی عرصہ پہلے ایک جگہ پڑھا تھا کہ جو کسی ملک کا دیکھنا ہونا آپ نے، کسی قوم کا حال، اس کا مزاج جاننا ہو، وہ کیسے لوگ ہیں کیا ہے، تو آپ ان کی ٹریفک دیکھ لیں کہ وہ لوگ کیسے ہیں۔ تو ٹریفک کا جو ہمارے حشر ہے، جو ہجوم جیسے وہ چلتا ہے، ہجوم ہی کہا جائے گا کہ کوئی رول نہیں فالو کرتا، کوئی کچھ نہیں، تو وہاں پر
پھر دیکھ لیجئے کہ وہ قوم کی جو صحیح تصویر نظر آتی ہے، وہ بیچ میں گدھا گاڑیاں بیچ میں، اور بائک والے کہتے ہیں بھئی اسی صبر نہیں کرنا، تسی جو مرضی کر لو، اسی تے جو ننگ کے جانا ہے، وہ بالکل صبر نہیں کرتے، مطلب اپنی باری کا، اپنی لائن کا کوئی خیال نہیں کرتا، چاہے حادثہ ہو جائے کچھ ہو جائے، بھئی ہر بندے نے اپنی مرضی کرنی ہے۔ 2 2 گھنٹے لوگ لڑیں گے، گریبان پکڑ لیں گے، ٹریفک کو خراب کریں گے، لیکن دوسرے کو راستہ دینے کو ہم تیار نہیں ہیں۔ ہم اپنے گلی محلوں میں صفائی کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ بچوں کو تمیز نہیں سکھائی جاتی کہ جو بھئی یہ چیز آپ نے یہاں سے اٹھائی ہے یہاں رکھیں، گندگی مت پھیلائیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کر کے ہم اپنے ملک کو بہتر کر سکتے ہیں۔ ٹریفک بہتر ہوگی تو سب کے لیے آسانیاں ہوگی۔ اگر کسی بینک میں کیو لگتی ہے تو وہ سب کے لیے آسانی ہوگی۔ اگر کسی ریلوے اسٹیشن پہ آپ جاتے ہیں اور وہاں جا کے آپ لائن بنا لیتے ہیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ اگر کسی ٹرین پہ چڑھنا ہے، ہم وہاں پر آرام سے پہلے اترنے والوں کو اترنے دیں، پھر چڑھنے والے چڑھیں، تو اس میں کس کا نقصان ہے؟ لیکن یہ باتیں سیکھتے ہی نہیں ہیں، بچوں کو نہیں سکھائی جاتی ہیں۔ بچے پھر وہ جو بڑوں کو کرتا دیکھتے ہیں وہی وہ سیکھ جاتے ہیں، اور پڑھے لکھے لوگ تو زیادہ مایوس کیا ہے۔ میں نے ایک دفعہ ایک جملہ پڑھا تھا کہ پاکستان کو ان پڑھوں نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا پڑھے لکھے پاکستان کو نقصان جنہوں نے پہنچا دیا۔ واقعی صحیح بات ہے، جتنی تعلیم آ گئی ہے، پہلے زمانے میں لوگ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں تھے، گلیاں بھی صاف تھیں، محلے بھی صاف تھے، دل بھی صاف تھے لوگوں کے، اور لوگ اپنے اچھے طریقے سے رہتے، آب و ہوا صاف ہوتی ہے صفائی سے، ہر چیز، بیماریاں کم ہوتی۔ لیکن اب جتنے پڑھے لکھے لوگ آ گئے ہیں، دیکھیں گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں، بے ترتیبی ہو گئی ہے، اور کہیں آپ کسی بھی طرف نکل جائیں آپ کو سوائے وہ ایک ہجوم کے، یہ جو نا قوم نظر نہیں آتی۔ ہمیں قوم نظر آنا ہے، ہمیں ہجوم نظر نہیں آنا ہے کہ بھئی یہ ایک ہجوم ہے جس کو پتہ ہی نہیں اپنی سمت کا۔ قوم جو ہوتی ہے بنتی ہے، اس کو سمت کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ صحیح سمت ہے، تو پھر صحیح قوم بنتی ہے۔ تو مجھے وہ کل ویڈیو دیکھ کے اتنا ایک تکلیف ہوئی کہ یہ کیسے ہو رہا ہے ہمارے ملک میں، کیوں نہیں ہم لوگ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں سیکھتے؟ ہم کیوں اتنی بے ترتیبی کے عادی ہو گئے؟ ہم سمجھے عادی ہو گئے ہیں نا، ہمیں صبر نہیں ہے ہمارے میں، یہ ایک منٹ ہم صبر کرنے کو تیار نہیں ہے، اس کے لیے ہم بے ترتیبی جو ہے حد سے چلے جاتے ہیں آگے۔ تو یہ تھی میرے دل میں باتیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی۔ چلتی ہوں ایک سے نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ، تے رب رکھا۔